अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत के इस खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं रशीदुद्दीन। खबरनामे का आगाज करते हैं अहम सुर्खियों के साथ। तेलंगाना पर काबीनी नोट तैयार, हैदराबाद के बारे में कोई फैसला नहीं हो सका। मुजफ्फरनगर मुतासरीन के लिए सियासत मिल्लत फंड से 10 लाख रुपये जारी। जनाब जाहिद अली खां का मौलाना राबे हसनी नदवी से राब्ता। नरेंद्र मोदी वजीर आजम बने तो मुझे हिंदुस्तान में रहना गवारा नहीं, कन्नड़ अदीब अनंत मूर्ति का जुर्रतमंदाना बयान। मक्का मस्जिद बम धमाके के बेकसूर मुस्लिम नौजवानों को राहत। मुआवजे के बारे में फैसले को हाई कोर्ट ने वापस ले लिया। दिलीप कुमार की हालत में बेहतरी, अफवाहों पर ध्यान न देने सायरा बानो की अपील। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। मरकजी वज़ीर दाखिला सुशील कुमार शिंदे ने कहा है कि तेलंगाना पर काबीनी नोट उन तक पहुंच चुका है, ताहम इस पर काबीना के इजलास में गौर होने का इम्कान नहीं है। शिंदे ने कहा कि नोट हालांकि उन तक पहुंच गया है, लेकिन अभी तक उन्हें उसका मुशाहिदा करने का वक्त नहीं मिल सका। ये नोट उनकी वजारत ने तैयार किया है, जिसे काबीना के सामने पेश किया जाना है। उन्होंने कहा कि नोट उन तक पहुंच गया है, लेकिन उन्हें उसका मुशाहिदा करने का वक्त नहीं मिला। मुमकिन है कि वो जुमे को उसका मुशाहिदा करेंगे। शिंदे ने कहा कि जहां तक तेलंगाना की तश्कील का मामला है, उस पर कांग्रेस वर्किंग कमेटी के इजलास में और यूपीए हलीफों के इजलास में फैसला हो चुका है। रियासत के अवाम को काबीनी नोट के लिए 50 दिन तक इंतज़ार करना पड़ा। फैसले के दूसरे ही दिन से मुत्तहिदा आंध्रा के हक में एहतजाज शुरू हुआ, जो अभी तक जारी है। कहा जा रहा है कि खुद सुशील कुमार शिंदे की अदालत और सदर कांग्रेस सोनिया गांधी के दौरे अमेरिका की वजह से नोट की तैयारी में ताख़ीर हुई। कहा गया है कि CWC फैसले के बाद तश्कील दी गई आला सतही अंटोनी कमेटी ने भी मुज़ाकरात का अमल मुकम्मल नहीं किया है, क्योंकि खुद वज़ीर दिफा अलील हैं। इम्कान है कि सुशील कुमार शिंदे काबीनी नोट का मसवदा सदर कांग्रेस सोनिया गांधी और वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह से रुजू करेंगे, ताकि इसकी मंजूरी हासिल की जा सके। वजारत दाखिला के अहदेदारों का कहना है कि सारे अमल के लिए वक्त दरकार होगा। इस बात का इम्कान नहीं है कि काबीनी इजलास में इस तरह का कोई नोट पेश किया जाएगा। काबीना इम्कान है कि अलहदा रियासत की तश्कील के नोट को मंजूरी देने के बाद वज़रा का एक ग्रुप तश्कील देगी, ताकि रियासत की तकसीम से पैदा होने वाले मसाइल का जायज़ा लिया जा सके। इसके बाद इम्कान है कि आंध्र प्रदेश असम्बली को एक करारदाद रवाना की जाएगी, जो नई रियासत की तश्कील से मुताल्लिक़ होगी। तश्कील के बाद तेलंगाना मुल्क की 29वीं रियासत होगी। हैदराबाद के ताल्लुक़ से सुशील कुमार शिंदे ने कहा कि इस पर कोई फैसला नहीं हुआ है। नरेंद्र मोदी को वज़ीर आज़म बनाने बीजेपी खाह कितने ही ज़ोर शोर से कोशिश करे, अवाम में इस तजवीज़ को कितना नापसंद किया जा रहा है, इसका अंदाज़ा कन्नड़ अदीब डॉक्टर यू अनंत मूर्ति के इस बयान से होता है कि अगर मोदी मुल्क के वज़ीर आज़म बनते हैं तो वो हिंदुस्तान में रहना पसंद नहीं करेंगे। ज्ञानपीठ अवार्ड याफ्ता अदीब के इस बयान से बीजेपी में खलबली मच गई और बरहम पार्टी ने कहा कि वो शौक़ से हिंदुस्तान छोड़ कर जा सकते हैं। मुखालिफ मोदी सख्त रिमार्क पर उठने वाले तनाज़े से बेपरवाह अनंत मूर्ति ने अपने कौल की ये कहते हुए मुदाफ़त की कि चीफ मिनिस्टर गुजरात अगर वज़ीर आज़म बन जाएं तो आवाम को खौफज़दा करके छोड़ेंगे। मैं ऐसे मुल्क में रहना नहीं चाहता जिसके वज़ीर आज़म मोदी हों। मूर्ति ने हाल ही में बेंगलुरु में मुनक़िदा एक तकरीब में इन ख़यालात का इजहार किया। बीजेपी और उसकी हमख़याल जमातों की जानिब से इस रिमार्क पर किए जाने वाली तनक़ीदों के जवाब में अनंत मूर्ति ने कहा कि मोदी खौफ का माहौल पैदा कर देंगे और एक खौफनाक इंसान इस ओहदे पर बैठा हो तो अवाम उसके आगे झुकने पर मजबूर होंगे, क्योंकि एक मर्दुम आज़ार शख्स लोगों को बुज़दिल बना कर रख देता है। उन्होंने सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए कहा कि मुल्क को ऐसे शहरियों की ज़रूरत है जो खौफज़दा न हों, और ऐसी हुक्मरानी की ज़रूरत है जहां अवाम अपने लीडर की गुलामाना इताअत न करें। अनंत मूर्ति के इस रिमार्क से बरहम बीजेपी और मोदी के हामियों ने उन्हें एक तुफैली करार दिया और इल्ज़ाम लगाया कि कन्नड़ा अदीब सियासी माहौल के मुताबिक बात कर रहे हैं, जिन्हें माजी में कांग्रेस और जनता दल की ताईद हासिल रही है। बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट अनंत कुमार हेगड़े और कई मुकामी कायदीन ने कहा कि
کہ وہ شوق سے ہندوستان چھوڑ کر جا سکتے ہیں۔ دوسری جانب کئی رائٹرز بشمول بی رام چندرپا اور کے مرولا سدپا بے باک گیان پیٹ ایوارڈ یافتہ ادیب کی حمایت میں کھڑے ہوئے، تاہم ڈاکٹر چندرا مورتی جیسے اسکالرز نے ان پر تنقید کی۔ اننت مورتی نے کہا کہ جب پنڈت نہرو اور نرسمہا راؤ وزیر اعظم تھے تو اس عہدے سے وقار جڑا ہوا تھا، لیکن جب مودی وزیر اعظم بنیں گے تو یہ وقار رخصت ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نہرو جیسے لوگ ہیں جنہوں نے جیل میں ڈسکوری آف انڈیا جیسی عظیم کتاب لکھی۔ اننت مورتی نے کہا کہ بی جے پی نے ان پر ہمیشہ اس لیے تنقید کی کہ وہ RSS کے ہندو فلسفے کو قبول نہ کر سکے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی فاسد جماعت ہے اور انہوں نے ہندوازم کو نہیں سمجھا ہے۔ UPA حکومت کے بارے میں انہوں نے کہا کہ وہ مخالف عوام نہیں ہے لیکن بدعنوان ہے۔ کرپشن میں ملوث افراد کو سزا دی جانی چاہیے۔ آندھرا پردیش ہائی کورٹ نے غیر معمولی اقدام کرتے ہوئے مکہ مسجد بم دھماکے میں مبینہ طور پر ماخوذ کیے گئے بے قصور مسلم نوجوانوں کو حکومت کی جانب سے معاوضے کی ادائیگی پر اپنے سابقہ فیصلے کو واپس لے لیا ہے۔ چیف جسٹس کلیان جیوتی سین گپتا اور جسٹس KC بھانو پر مشتمل ڈویژن بینچ نے عدالت میں اپنے طور پر یہ فیصلہ سنایا۔ ڈویژن بینچ نے فیصلہ کیا کہ 2 ہفتے بعد اس مقدمے کی ازسر نو سماعت کا آغاز ہوگا۔ چیف جسٹس کلیان جیوتی سین گپتا نے عدالت میں اپنے طور پر تبدیل شدہ فیصلہ پڑھ کر سنایا۔ انہوں نے کہا کہ اس معاملے کے تمام فریقین کی سماعت کے بغیر ہی عدالت نے فیصلہ سنایا تھا، لہٰذا اب وہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کر رہی ہے۔ انہوں نے اپنے سابقہ فیصلے پر عمل آوری پر روک لگانے کی ہدایت دی، جس کے تحت مسلم نوجوانوں کو دیے گئے معاوضے کی رقم واپس لینے کا حکومت کو حکم دیا گیا تھا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ انہوں نے پہلا فیصلہ زبانی طور پر تحریر کرایا تھا اور جب انہوں نے فیصلے کو پڑھا تو اس میں اندازہ ہوا کہ تمام فریقین کی سماعت نہیں ہوئی ہے۔ جن 16 نوجوانوں کو حکومت کی جانب سے معاوضہ ادا کیا گیا ان کے موقف کی سماعت نہیں کی گئی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ درخواست گزار نے ان نوجوانوں کو مقدمے میں فریق نہیں بنایا اور نہ ہی ان نوجوانوں کو نوٹسیں جاری کی گئیں، لہٰذا ایک طرفہ طور پر فیصلہ سنا دیا گیا جو کہ مناسب نہیں ہے۔ چیف جسٹس نے سپریم کورٹ کی رولنگ کا حوالہ دیا جس میں کہا گیا ہے کہ اگر عدالت کے کسی فیصلے کے بعد کچھ ایسی باتیں منظر عام پر آئیں جس سے یہ اندازہ ہو کہ فریق ثانی کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے تو عدالت اس فیصلے کو واپس لے سکتی ہے۔ سپریم کورٹ کی اس رولنگ کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم بھی اپنے 16 ستمبر کے فیصلے کو واپس لیتے ہیں۔ انہوں نے معاوضہ حاصل کرنے والے تمام نوجوانوں کو نوٹسیں جاری کرنے کی ہدایت دی اور مقدمے کی آئندہ سماعت 2 ہفتوں بعد مقرر کی ہے۔ انہوں نے قطعی فیصلے تک احکامات پر عمل آوری پر بھی روک لگا دی۔ واضح رہے کہ ایس وینکٹیش گوڑ نامی شخص کی درخواست پر چیف جسٹس کلیان جیوتی سین گپتا اور جسٹس KC بھانو پر مشتمل ڈویژن بینچ نے مکہ مسجد بم دھماکے میں بے قصور پائے گئے نوجوانوں کو معاوضے کی ادائیگی کو غیر قانونی قرار دیا تھا۔ عدالت نے حکومت کو ہدایت دی تھی کہ وہ ان نوجوانوں سے رقم واپس حاصل کر لے۔ وزیر خارجہ سلمان خورشید نے کہا ہے کہ ہندوستانی روپیے کی قدر میں زبردست گراوٹ کی وجہ سے اس سال فریض حج ادا کرنے والے ہندوستانی عازمین کو 20,000 روپے زیادہ ادا کرنے پڑیں گے۔ سلمان خورشید نے میڈیا کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستانی روپیے کی قدر میں گراوٹ، رہائش گاہوں کے کرایوں میں اضافہ، سفری اخراجات میں اضافے کی وجہ سے ہندوستانی عازمین حج کو اس سال 20,000 روپے زائد ادا کرنے پڑیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ حج کمیٹی آف انڈیا کے ذریعے حج پر جانے والوں کو اس سال 2 لاکھ روپے ادا کرنا پڑ رہا ہے، جبکہ گزشتہ برس عازمین حج کو 1,80,000 روپے ادا کرنے پڑے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ صرف فضائی کرائے میں ہی اس سال 8,000 روپے زیادہ دینے پڑ رہے ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ پرائیویٹ ٹور آپریٹروں کے ذریعے حج پر جانے والوں کو تقریباً 2,50,000 روپے کے مصارف ادا کرنے ہوں گے۔ سلمان خورشید نے بتایا کہ اخراجات میں اضافہ اور دیگر وجوہات کی وجہ سے 3,600 سے زائد عازمین نے قرعہ اندازی میں نام آنے کے باوجود اپنا ارادہ بدل دیا اور نام واپس لے لیا۔ اب یہ خالی سیٹیں ویٹنگ لسٹ میں موجود عازمین کو الاٹ کی جا رہی ہیں۔ یاد رہے کہ ہندوستانی عازمین پر حکومت کی جانب سے دی جانے والی سبسڈی بتدریج ختم کرنے کے فیصلے سے
गुज़िश्ता साल से ज़ायद मसारिफ आयद हो रहे हैं। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर और दीगर इलाकों में मिल्लत इस्लामिया पर जो कहर ढाया गया, उस पर आंध्र प्रदेश के मुसलमान भी बेचैन हो गए। मुजफ्फरनगर में जारी चंद दिनों से फ़िरक़ावाराना तशद्दुद और बलवाइयों की कार्रवाइयों के नतीजे में हज़ारों मुसलमान लुट चुके हैं। रोज़गार से महरूमी और घर के लुट जाने और मुतवातिर कर्फ्यू के बायस हज़ारों घरों में आज चूल्हे नहीं जल रहे हैं। इदारे सियासत जिसका ये वतीरा रहा है कि वो आफात समावी हो या आफात अर्जी, मुसीबत ज़दगान की मदद के लिए सबसे पहले आगे आता है। एडिटर सियासत जनाब जाहिद अली खान ने मुजफ्फरनगर के मासूम व बेगुनाह रोते बिलखते मुसलमानों और तबाहाल ख़ानदानों की मदद के लिए सियासत मिल्लत फ़ंड से 10 लाख रुपए की माली इमदाद फराहम करने का फ़ैसला किया है। जनाब जाहिद अली खान ने जो गुज़िश्ता चंद दिनों से मौलाना सैयद मोहम्मद राबे हसनी नदवी सदर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सन लॉ बोर्ड लखनऊ से मुसलसिल रब्त में हैं, मुजफ्फरनगर के मुसलमानों की माली इमदाद का बेड़ा उठाया है और उनकी पहल पर ट्रस्ट ने इब्तदाई इमदाद के तौर पर मुजफ्फरनगर के मुतासिरीन फसाद की माली इमदाद के लिए 10 लाख रुपए की इमदाद की मंजूरी दी। ये इमदाद मौलाना राबे हसनी नदवी की ज़र निगरानी अमानत ट्रस्ट के हवाले की जाएगी। इस खुसूस में 10 लाख रुपए की रकम अमानत ट्रस्ट के अकाउंट में जमा करवाने की हिदायत दी गई। जनाब जाहिद अली खान ने अमानत ट्रस्ट को यह इख्तियार दिया है कि मौलाना राबे हसनी नदवी की इजाज़त से मौसूला रकम मुतासिरीन फसाद में तकसीम कर दी जाए ताकि तबाहाल ख़ानदानों को फौरी इमदाद पहुँच सके। उन्होंने हमदर्दान मिल्लत से ख्वाहिश की है कि वो भी मुजफ्फरनगर के तबाहाल मुस्लिम ख़ानदानों को राहत पहुँचाने और उनकी बाज़ाबातकारी के लिए आगे आएँ। तनाज़ात में घिरे डायरेक्टर जनरल पुलिस आंध्र प्रदेश दिनेश रेड्डी ने बिलाखर उन पर पाए जाने वाले इल्ज़ामात और सीबीआई तहक़ीक़ात के ताल्लुक़ से खुलासा कर दिया है। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस तलब करते हुए सीबीआई तहक़ीक़ात के ताल्लुक़ से तफसीलात बताईं। उन्होंने कहा कि वो किसी भी किस्म की धांधलियों में मुलविस या फिर ऐसी साजिश का शिकार नहीं हैं, बल्कि फ़र्ज़ी दस्तावेज़ात की बुनियाद पर उन्हें बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि ये इल्ज़ामात तहक़ीक़ात से ज़ाहिर हो जाएंगे। उन्होंने गैर महसूब असासजात और धांधलियों से मुताल्लिक़ सीबीआई तहक़ीक़ात पर यह बात कही। उन्होंने अपने हम मनसब उमेश कुमार पर तनक़ीद करते हुए इल्ज़ाम लगाया कि उमेश कुमार ही ने फ़र्ज़ी दस्तावेज़ात के ज़रिए उन्हें बदनाम करने की कोशिश की है। उन्होंने हवाला देते हुए 1500 एकड़ अराज़ी के इल्ज़ामात को बेबुनियाद करार दिया। दिनेश रेड्डी ने कहा कि उनकी सिर्फ 7.5 एकड़ अराज़ी उनकी बीवी के नाम पर है और उसके सिर्फ 8 सेल डीड पाए जाते हैं, जबकि उन पर 1500 एकड़ अराज़ी और 542 सेल डीड के इल्ज़ामात लगाए गए हैं। उन्होंने कहा कि बहैसियत डीजीपी उन्होंने इस बात की सफाई और खुलासा करना बेहतर समझा। उन्होंने उन पर आयद तमाम इल्ज़ामात की सख्ती से तरदीद की है। सदर तेलुगु देशम चंद्रबाबू नायडू 21 सितंबर को पार्टी के कायदीन के वफ़द की क़यादत करते हुए दिल्ली रवाना होंगे, जहां वो आंध्र प्रदेश की तकसीम के मसले पर रियासत में जारिया बहरान को फौरी हल करने के लिए सदर जमहूरिया, वज़ीर आज़म और दीगर कायदीन से नुमाइंदगी करेंगे। तेलुगु देशम के कायदीन पर मुश्तमिल इस वफ़द में आंध्रा, रायलसीमा और तेलंगाना इलाक़ों के पार्टी कायदीन शामिल होंगे। तवक्को है कि यह वफ़द रियासत के बहरान को फौरी दूर करने के लिए सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी और वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह के अलावा अपोजिशन कायदीन से मुलाकात करेगा। चंद्रबाबू नायडू ने इल्ज़ाम आयद किया कि कांग्रेस और मरकज़ ने मिलकर रियासत को बहरान से दो चार कर दिया है। गुज़िश्ता 48 दिन से सीमा आंध्रा इलाक़ों के एहतजाज के बावजूद मसले से निमटने में हुकूमत बुरी तरह नाकाम हो चुकी है। रियासत की तकसीम के मसले पर सीमा आंध्रा और तेलंगाना के मुनक़सिब कांग्रेस कायदीन का एक इजलास कांग्रेस लेजिस्लेचर पार्टी ऑफिस में मुनक़िद हुआ, जिसमें काबिल ज़िक्र पेशरफ़्त न हो सकी। इस इजलास में तेलंगाना की जानिब से रियासती वज़रा के जाना रेड्डी, श्रीधर बाबू, बसवराज सारैया और रुकन कौंसल पी सुधाकर रेड्डी ने शिरकत की, जबकि सीमा आंध्रा इलाके से रियासती वज़रा जी श्रीनिवास राव, ई प्रताप रेड्डी और रुकन कौंसल पद्मा राजू ने हिस्सा लिया। बताया जाता है कि तेलंगाना की तश्कील के ऐलान के बाद तेलंगाना और सीमा आंध्रा के कांग्रेस कायदीन बिलखुसूस वज़रा और अरकान मुक़न्नना के दरमियान शदीद इख्तिलाफ़ात रूनुमा हो चुके हैं।
ایک ہی پارٹی سے تعلق رکھنے والے دونوں علاقوں کے قائدین کے درمیان پائے جانے والے اختلافات کو ختم کرتے ہوئے بات چیت کے ذریعے مسئلے کی یکسوئی کے لیے دونوں علاقوں کے چند قائدین نے اس طرح کے اجلاس کے انعقاد کا فیصلہ کیا تھا۔ اجلاس کے اختتام کے بعد میڈیا کے نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے وزیر سول سپلائز سریدھر بابو نے کہا کہ دونوں علاقوں کے عوام کے درمیان ہم آہنگی اور بھائی چارگی پیدا کرنے کے مقصد کے تحت یہ اجلاس منعقد کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ کانگریس ورکنگ کمیٹی کی منظورہ قرارداد کے مطابق تلنگانہ کی تشکیل کے لیے تعاون کرنے کی سیما آندھرا قائدین سے درخواست کی گئی ہے۔ تلنگانہ کے ایک اور وزیر بسوراج ساریا نے کہا کہ ریاست کی تقسیم کے فیصلے کے بعد اپوزیشن جماعتیں صدر کانگریس سونیا گاندھی کو تنقید کا نشانہ بنا رہی ہیں اور تقسیم کے لیے کانگریس کو ذمہ دار قرار دے رہی ہیں، جبکہ اپوزیشن جماعتوں کی رضامندی کے بعد ہی کانگریس نے تلنگانہ کی تشکیل کا فیصلہ کیا۔ انڈین مجاہدین کے شریک بانی یاسین بھٹکل کے قریبی ساتھی اسد اللہ اختر کو NIA نے شہر منتقل کرتے ہوئے نامپلی کی عدالت میں پیش کیا۔ عدالت نے اسد اللہ اختر عرف تبریز کو 30 دن کی عدالتی تحویل میں دے دیا، جہاں سے اسے چرلاپلی جیل منتقل کر دیا گیا۔ NIA نے دلسکھ نگر بم دھماکوں کے سلسلے میں ملزم سے پوچھ تاچھ کے لیے 15 دن کی تحویل میں دینے ایک درخواست داخل کی۔ عدالت نے بحث کے بعد اس درخواست کو منظور کر لیا، تاہم کچھ شرائط بھی عائد کیں۔ یہ کارروائی دلسکھ نگر حیدرآباد میں 21 فروری کے جڑواں بم دھماکوں کے سلسلے میں کی گئی۔ نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی کے عہدیداروں نے اختر کو سخت سیکورٹی انتظامات میں فرسٹ ایڈیشنل میٹروپولیٹن سیشن جج کی عدالت میں پیش کیا۔ صحافیوں کو کارروائی کی تکمیل تک عدالت سے باہر روک دیا گیا تھا۔ 17 ستمبر کو دہلی کی ایک عدالت نے حیدرآباد کے NIA یونٹ کی درخواست کو منظور کیا، جس کے ذریعے جڑواں بم دھماکوں کے سلسلے میں اختر کی گرفتاری اور اسے 2 روزہ عبوری ریمانڈ میں دینے کی اجازت طلب کی گئی تھی۔ 21 فروری کو شہر کے دلسکھ نگر کے پرہجوم کاروباری علاقے میں طاقتور دھماکوں میں 18 افراد ہلاک اور دیگر 100 زخمی ہوئے تھے۔ ریاستی پولیس نے اس کیس کی ابتدائی تحقیقات کی اور بعد میں NIA نے اس کیس کو اپنے کنٹرول میں لے لیا۔ بھٹکل اور اسد اللہ پر ملک میں متعدد دھماکوں کا الزام ہے۔ ریاستی وزیر اقلیتی بہبود محمد احمد اللہ نے حج کمیٹی آفیسرز کی جانب سے ٹینڈرز کو قطعیت دینے کے عمل میں مبینہ بے قاعدگیوں اور قواعد کی خلاف ورزی کی میڈیا کے گوشے میں شائع خبروں سے متعلق تفصیلی معلومات حاصل کرنے کی متعلقہ حکام کو ہدایت دی ہے۔ انہوں نے اس ضمن میں قاطی عہدیداروں کے خلاف کارروائی کو یقینی بنانے کی بھی ہدایت دی۔ وزیر اقلیتی بہبود نے بتایا کہ اقلیتی طلباء کے ضمن میں اسکالرشپ اور فیس ری امبرسمنٹ کے بقایا جات کی ادائیگی کے لیے زائد فنڈز کے بشمول محکمہ سوشل ویلفیئر کو 310 کروڑ روپے جاری کر دیے گئے ہیں۔ کمشنر سوشل ویلفیئر کو ضلع واری فنڈز مختص کیے گئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ اقلیتی طلباء کے مصارف کی پابجائی کے لیے فنڈز کی کوئی کمی نہیں ہے۔ محکمہ سوشل ویلفیئر کے عہدیداروں کی جانب سے ای پاس کے ذریعے اہل طلباء کے اکاؤنٹس میں رقم جمع کر دی جائے گی۔ وزیر اقلیتی بہبود نے کہا کہ جن طلباء کو اسکالرشپ یا ٹیوشن فیس کی رقم وصول نہیں ہوئی ہے، وہ کمشنر اقلیتی بہبود اور کمشنر سوشل ویلفیئر سے رجوع ہو کر اپنی شکایات کی یکسوئی کر سکتے ہیں۔ عہدیداروں کو 2012-13 کے تمام بقایا جات کی ادائیگی کا مشورہ دیا گیا ہے۔ محکمہ اقلیتی بہبود کے ضلع سطح کے عہدیداروں کی جانب سے رقم کی ادائیگی میں تاخیر اور کرپشن کے الزامات کے سلسلے میں جو خبریں شائع ہوئی ہیں، وزیر اقلیتی بہبود نے اسکالرشپ اور ٹیوشن فیس کی ادائیگی کے عمل کا قریب سے جائزہ لینے کی حکام کو ہدایت دی۔ انہوں نے کہا کہ موصولہ درخواستوں پر بغیر کسی تاخیر کے رقومات کی ادائیگی اور ضلع سطح کے عہدیداروں کے کرپشن کے الزامات کی تحقیقات کی جائے۔ قصوروار پائے جانے کی صورت میں عہدیداروں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ ممتاز فلم اداکار شہنشاہ جذبات دلیپ کمار کی طبیعت میں بہتری ہو رہی ہے اور چند دنوں میں انہیں ہاسپٹل سے رخصت کر دیا جائے گا۔ دلیپ کمار کی اہلیہ سائرہ بانو نے صحافیوں سے بات چیت کے دوران دلیپ کمار کا ہاسپٹل کے بستر پر مسکراتے ہوئے ایک فوٹو بھی جاری کیا۔ انہوں نے کہا کہ دلیپ صاحب کی طبیعت پہلے سے کافی بہتر ہے۔ انہوں نے ایک پیالی چائے بھی نوش کی۔
सायरा बानो ने दिलीप कुमार के मदाहों से दरख्वास्त की कि वो अफवाहों पर ध्यान न दें और उनकी जल्द अज जल्द सेहतयाबी के लिए दुआएं करें। वाज़ेह रहे कि दिलीप कुमार को मुंबई के लीलावती हॉस्पिटल में गुज़िश्ता दिनों सीने में दर्द की शिकायत के बाद शरीक किया गया था। इंतहाई निगहदाश्त वाले कमरे में ज़ेर इलाज 90 साला दिलीप कुमार के मुआलिजीन का कहना है कि दिलीप कुमार की तबीयत दिन ब दिन अच्छी होती नज़र आ रही है और दवाएं उन पर असरअंदाज हो रही हैं। इसी दौरान दिलीप कुमार के मुंबई में रिहाइश पजीर एक मदाह अब्दुल हमीद अंसारी उर्फ गोमा मास्टर रोज़ाना सुबह लीलावती हॉस्पिटल जाते हैं और किसी न किसी तरह उनसे उनकी खैरियत दरियाफ्त करके मुंबई के डोंगरी इलाके में वाक़े अब्दुर्रहमान शाह बाबा की दरगाह पर जाकर उनके लिए खुसूसी दुआएं करते हैं। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।